आई वॉन्ट यू टू वॉक मी थ्रू स्टार्ट से कि एग्जैक्टली हुआ क्या क्या दिन ब दिन, एक एक लम्हा, एंड यू हैव टू वॉक मी थ्रू द होल कोर्ट केस ऑल्सो कि एक्चुअली ये केस कहाँ तक चला गया है. क्योंकि मैं अब रिसेंटली देख रहा हूँ शायद लोगों की फ्रस्ट्रेशन है और वट एवर इट इज़ कि आपके ऊपर भी अब तनकीद होना शुरू हो गई है कि जी मियाँ साहब जो है ना वो शायद इस केस को सही तरह लेके नहीं चल रहे. सो प्लीज़ स्टार्ट एग्जैक्टली इमरान रियाज के साथ हुआ क्या था, वहाँ से मेरे साथ ज़रा चलना शुरू कीजिए. राइट, थैंक यू. सो मंसूर साहब, हुआ ये कि 11 मई की सुबह सियालकोट से इमरान रियाज ओमान को में ट्रैवल करता है. सियालकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ओमान के लिए वो फ़्लाइट लेता है. एयरपोर्ट पे पहुंचता है, इमिग्रेशन काउंटर पे जाता है. इमिग्रेशन काउंटर पे वो बिल्कुल क्लियर है. उसका बोर्डिंग पास इशू होता है. बोर्डिंग पास इशू होने के बाद वो बोर्डिंग एरिया में जाता है. एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंशन हेयर कि पाकिस्तान में पोस्ट 9 मई ये वो सिनेरियो है जहाँ पे पाकिस्तान में मोबाइल सिग्नल्स जो हैं वो नहीं आ रहे थे. ठीक, पब्लिकली ऑब्वियसली जो कि वाईफाई यूज़ करते हैं या किसी बिल्डिंग के अंदर है उनके सिग्नल पूरे हैं लेकिन बाहर नहीं आते. नेवरदलेस उनको एयरपोर्ट पे कोई भी आइडेंटिफाई करता है और सब्सिक्वेंटली उनको FIA को कह के उनको स्ट्रेट अवे वापस इमिग्रेशन काउंटर से जो जहाँ से आप एयरपोर्ट में एंटर होते हैं वहाँ पे लाया जाता है. ठीक, वहाँ पे सियालकोट की पुलिस की जो हदूद बनती है वो पुलिस स्टेशन कैंट की बनती है. अब वो कौन है जिसने इमरान रियाज के लिए कैंट पुलिस स्टेशन को इनवाइट किया? और ऐसे सिनेरियो में जिस वक्त के इमरान रियाज पाकिस्तान में किसी भी लॉ इन्फोर्समेंट को किसी भी मुकदमे में या इंक्वायरी में या इन्वेस्टिगेशन में रिक्वायर्ड नहीं है. रूटीनली आपने देखा कि लोग, एक मिनट, आप व्हाट डू यू मीन बाय दिस स्टेटमेंट कि वो कौन है जिसने इमरान रियाज को वहाँ पे इनवाइट किया? इसका क्या मतलब? नो, आइडेंटिफाई किया. अच्छा. और पुलिस को इनवाइट किया कि आए और इमरान को कस्टडी में ले एयरपोर्ट की हदूद से. अच्छा, व्हाई वाज इमरान गोइंग फ्रॉम सियालकोट? ये इसकी क्या वजह? देखें, पाकिस्तान में आप जब भी ट्रैवल करते हैं, वो लाहौर में रहते हैं ना, मतलब लाहौर में रहता है इमरान, नहीं जानते वो लाहौर में. देखें, मोस्टली जब आपने किसी डेस्टिनेशन पे जाना होता है तो इमरान चूंकि ओमान जा रहा है, बहुत सी ऐसी फ्लाइटें हैं जो डायरेक्ट छोटे एयरपोर्ट से भी जो जाती हैं, तो उसकी चॉइस है. क्लोजेस्ट लाहौर से एयरपोर्ट जो है वो 40 मिनट दूर, 45 मिनट दूर, अब 1 घंटा दूर सियालकोट है. एंड ही टुक अ फ्लाइट दैट वाज अ फर्स्ट अवेलेबल फ्लाइट फॉर ओमान. ठीक है, जो भी उसकी उस वक्त की अपनी डिसीजन मेकिंग है, एंड इट्स अ रूटीन थिंग. अब मैं ये कह रहा हूँ कि इमरान एयरपोर्ट पे जाता है, उसको कोई नहीं रोकता. इमरान इमिग्रेशन काउंटर पे जाता है, FIA उसका पासपोर्ट पे उसको चेक करती है कि क्या कोई रूटीन में आप देखते हैं कि पाकिस्तान में एक आपके सामने लिस्टें आई हैं. एक्चुअली वो लोग लिस्टों को भी रॉन्गली कोट करते हैं, स्टॉप लिस्ट, वॉच लिस्ट, ब्लैक लिस्ट. हाँ. ऐसी कोई लिस्ट नहीं होती. FIA की जुबान में इसको कहते हैं PNIL, प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट. ठीक है, और ये इसका कोई 4-5 साल पुराना माजी है. पुराने कानून में पाकिस्तान में एक ECL का लॉ था. ECL के कानून के तहत लोगों को इस एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे प्लेस किया जाता था कि अगर वो किसी प्रोसिक्यूशन के लिए, किसी इन्वेस्टिगेशन के लिए या किसी अदालत के हुक्म पर जो सा है वो ट्रायल फेस करने के लिए रिक्वायर्ड है तो उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला जाए. बाद अज़ां इस पे इतना लॉ डेवलप हो गया था कि अदालतों ने यह कहा कि भाई आप फजूल में ना 99% लोगों को आप उनका फंडामेंटल राइट है ट्रेवल करने का, तो ट्रेवलिंग रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते. तो एक ऑल्टरनेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव डोमेन में जो कि लीगल क्रिएचर नहीं है, लेट मी मेक इट क्लियर, इट्स नॉट ये किसी कानून की बुनियाद पे लिस्ट नहीं बनी हुई, बस एक अरेंजमेंट है जिसकी बुनियाद पे लिस्ट बन गई, PNIL. ठीक है, तो अब आप इमरान को सिनेरियो में फिट इन करें कि वो एयरपोर्ट पे जाता है, इमिग्रेशन काउंटर पे, तो प्रोविजनल नेशनल आइडेंटिफिकेशन लिस्ट में उसका नाम नहीं होता, जिसकी बेसिस पे FIA रूटीन में देखती है और स्ट्रेट अवे स्टैंप करती है, ओके टू बोर्ड. इमिग्रेशन स्टैंप लगी, वो बोर्डिंग एरिया में जाता है. अब मैं ये कह रहा हूँ कि पुलिस को रिक्वायर्ड नहीं है, पुलिस को रिक्वायर्ड होता वहां तक पहुंचता ना. FIA ने उसको क्लियर कर दिया, ही वाज ओके टू बोर्ड. एंड देन सब्सिक्वेंटली एकदम वहां से तमाम चीजें रिवर्स होती हैं और इमरान को स्ट्रेट अवे FIA ही वापस लेके जाती है और पुलिस के हवाले कर दिया जाता है, कैंट पुलिस के हवाले. नाउ दिस इज 11 की सुबह, तकरीबन 1:30 से 2 बजे का टाइम है. दैट इज द टाइम दैट आई फर्स्ट रिसीव्ड द कॉल फ्रॉम वन ऑफ द टीम मेंबर्स ऑफ इमरान. चूंकि मैं लंदन में था, मैं 28 अप्रैल 2023 को 7 जून तक के लिए अपना इंग्लैंड में कोर्स चल रहा था और मेरे ऑनरेबल सोसाइटी ऑफ लिंकन जिनके कुछ एकेडमिक सेशन चल रहे थे जो कि मैंने लास्ट ईयर नवंबर में बुक कराए थे, नवंबर 2022 में बुक कराए थे, जिसको करने के लिए मैं 28 अप्रैल को गया
اور پاکستان میں 11 مئی کو عمران پک اپ ہو جاتا ہے, یعنی کہ میرے انگلینڈ جانے کے 2 ہفتے بعد عمران ریاض کو ایئرپورٹ سے روکا جاتا ہے. آپ یہاں پہ پاکستان میں نہیں ہیں, پیچھے یہ کام پیچھے یہ ہو گیا, میں 2 ہفتے پہلے سے گیا ہوں, اور آپ کے اوپر یہ الزام بھی لگنا شروع ہو گیا کہ لو جی ان کے لائر جو ہیں وہ باہر چلے گئے. اب میں نے پچھلے سال نومبر میں یہ پلان کیا کہ میں آنریبل سوسائٹی آف لنکنز ان کے ایکیڈیمک سیشن اپریل سے لے کر جون میں پلان کروں گا, تو یہ اللہ کی ذات کے علاوہ تو کوئی نہیں جانتی کہ 1 سال کے بعد کب کیا کیسے کیوں کس کی زندگی میں ہونا ہے. شاید میرے جیسا بھی کوئی آدمی اس وقت تک پریڈکٹ نہیں کر سکتا. یو ڈونٹ سی اینی تھنگ. اور وہ جتنے لوگ کہتے ہیں وہ عمران کی محبت اپنی جگہ پہ قائم رکھیں اور اللہ تعالیٰ اس کو مزید اضافہ کرے, اس کے لیے آواز بھی اٹھائیں, اس کے لیے کچھ مزید مؤثر, یعنی کہ گراؤنڈ میں اتر کے نا, سامنے کھڑے ہو کے نا میدان میں کوئی رول بھی پلے کرتے نظر آئیں. صرف مفروضوں کی بنیاد پر جو کہ ریومر فیکٹری چلتی ہے اور بیڈ نیوز, نیگیٹو نیوز, جس کا کسی ایسے جو لوگ اوپینین اپنے دیتے ہیں, میں قطعی طور پر نہیں کہوں گا وہ تنقید کرتے ہیں, ان کی اپنی خواہشات ہیں, لیکن اگر کوئی نیگیٹو نیوز چلتی ہے تو جو دینے والا ہے اس کے سورس سے اس کی ایویڈنس بھی لے لیا کریں, اور اگر ایویڈنس انہوں نے مناسب لینا نہیں سمجھی تو کم از کم اس کی تصدیق کر لیا کریں. لیٹس کم بیک. اس کے بعد ان کو پک کیا جاتا ہے. یس, عمران کو اسٹریٹ اوے سیالکوٹ انٹرنیشنل. آپ کو پتہ لگتا ہے مجھے جس وقت عمران کو پولیس وہاں سے لے کے جاتی ہے اپنی کسٹڈی میں, یعنی کہ پولیس نے عمران کو گاڑی میں بٹھا لیا ہوا ہے اور وہ پولیس اسٹیشن لے کے جا رہے ہیں, اس وقت مجھے عمران کا ایک ٹیم ممبر جو ہے وہ ٹیلی فون کرتا ہے, جس کے پاس ایک ڈیوائس ہوتی ہے روٹینلی, یہ جو ہم وائی فائی ڈیوائس یوز کرتے ہیں, وہ مجھے کہتا ہے کہ سر ایک ایشو ہو گیا, پرابلم ہو گئی ہے, عمران واز ٹریولنگ ٹوڈے, اور وہ مجھے بتاتا ہے کہ عمران آج ٹریول کر رہا تھا, جا رہا تھا, ہم یہاں پہ آئے, یہ سارا سینیریو جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ مجھے بتایا جاتا ہے. اور میں پوچھتا ہوں کسی کے پاس کوئی ویڈیو ہے تو پلیز شیئر کر دیں, تو وہ ویڈیو مجھے شیئر کرتے ہیں, اور ان دا مین ٹائم رادر کہ میں دیکھ رہا ہوں وہ پوری سوشل میڈیا پہ ویڈیو سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتی ہے. ناؤ دس از دا ٹائم کہ لیٹ نائٹ ہو گیا. میں اپنے طور پر FIA کے حکام سے رابطہ کرتا ہوں کہ یہ ہوا کیا ایئرپورٹ پہ, چونکہ میں پاکستان میں ریکارڈ نمبر آف بیوروکریٹس کو, اور پورے ملک میں کوئی ایسی سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسی نہیں ہے جس کے حق میں اور جس کے خلاف سینکڑوں کیس کر چکا ہوں, اور کر رہا ہوں, اور مزید بھی کروں گا. میں ایک ایٹ اے ٹائم میرے پاس 200 سے 250 جو ہیں وہ FIA کے, نیب کے, اینٹی کرپشن پولیس کے ایٹ اے ٹائم بڑے کیس چل رہے ہوتے ہیں. سو روٹین ورکنگ کوآرڈینیشن میں بہت سے ایسے FIA کے یا دوسرے اداروں کے خود افسران ہیں جن کی بھی میں وکالت کرتا ہوں, کسی کے سروسز کیسز کرتا ہوں, کسی کے خود اپنے اوپر اینٹی کرپشن کے یا فیملی کے. آپ رابطہ کرتے ہیں؟ میں رابطہ کرتا ہوں FIA سے اور پتہ کرتا ہوں کہ ایئرپورٹ پہ ایگزیکٹلی کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہ مجھے بتا دیتے ہیں یہ سارا سینیریو. اب obviously ایٹ دا کاسٹ آف کانفیڈینشیلٹی, جو ہمارا سورس ہے, یہ جو ہمارے ملٹیپل سورسز ہیں, ہم ان کے لیے ان کو ہم کوٹ نہیں کریں گے, بٹ وہ مجھے سینیریو بتاتے ہیں جو میں نے آپ کو پریزنٹ کیا. سبسیکوینٹلی وہ اسٹریٹ اوے پولیس کی کسٹڈی میں جاتا ہے. ناؤ یہاں پہ ایک چیز بہت سمجھنا ضروری ہے کہ عمران ریاض خان کو پچھلے 1 سال میں اس کی جرنلسٹک اوپینین, چلے نیوز یا اوپینین یا نیریٹو ہر شخص کا اپنا اپنا ہے, اگر آپ 100 نیوز کاسٹرز یا نیوز اینکر پرسنز یا جرنلسٹ کو بٹھا دیں اور ایک موضوع پر ان کا اوپینین لیں تو لازمی طور پر 100 آئیں گے, 100 کے 100 آئیں گے. اینڈ ایوری ون وڈ ہیو ٹو ریسپیکٹ ایچ ادر, کہ آپ نے ڈس ایگری کریں اور زور سے کریں, اپنی کاؤنٹر دلیل لے کے آئیں, لیکن آپ کا ضروری اتفاق کرنا ضروری نہیں ہے. تو اس عمران کی بھی اسی بیسس پہ پچھلے 1 سال میں کم و بیش بھی 23-24 مقدمے, سزائے موت کے مقدمے عمران کو بھگتائے گئے ہیں. آپ نے دیکھا پہلی مرتبہ اس کو 1 سال پہلے پکڑا گیا, 21 مقدمے اس پہ درج کیے, 2 سندھ میں کیے, 1 KP میں کیا, 18 پنجاب میں کیے. وہ سارے مقدمے اس نے 5-7 دن میں بھگتے, بعد میں عدالتوں میں گئے, بعد میں گورنمنٹ چینج ہوئی, پروسیکیوشن وڈرا ہوئی, پرچے خارج ہوئے, 5-7 عدالتوں نے کیے, 4-5 مہینے گزرے. عمران کو پھر دوبارہ FIA میں, جب وہ لاہور سے ٹریول کر رہا تھا. اب آپ کا سوال یہ تھا وہ سیالکوٹ سے کیوں ٹریول کر رہا تھا؟ بھائی میں نے لاہور سے ٹریول کیا. دیکھیں سینٹرلائز سسٹم میں کسی بھی شخص کا نام اگر پروویژنل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن یا ECL کے تھرو ڈل جائے, وہ پورے ملک میں کہیں سے ٹریول نہیں کر سکتا. اس سینٹرلائز سسٹم میں FIA اپنے سسٹم میں آپ کا پاسپورٹ نمبر, آپ کا CNIC یا آپ کا نیم ڈالتی ہے, آپ کی ساری ڈیٹیل کھل جاتی ہے.